फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो है हिस्ट्री ऑफ इस्लाम के बारे में। आज हम हिस्ट्री ऑफ इस्लाम का चैप्टर 2 पढ़ेंगे। जैसे कि चैप्टर 1 में हमने इसहाबुल फील के वाक़ये को डिस्कस किया था, जो वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 55 दिन पहले रोनुमा हुआ था। आज हम उससे आगे की हिस्ट्री को कवर करेंगे और आज की वीडियो में हम वाक़या हजर अस्वद तक पढ़ेंगे। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। दोस्तों, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कबल इस्लाम अरब की आबो हवा और मेले वकू को देखते हैं। दोस्तों, एशिया के जनूब मगरिब में एक बहुत बड़ा जजीरा नुमा है जिसे अरब कहते हैं। इसके मशरिक़ में खलीज फ़ारिस और बैरा अरब, मगरिब में बैरा हमर, जनूब में बैरा हिंद और शुमाल में मुल्क शाम वाक़या है। चूँकि ये मुल्क 3 तरफ से समंदर में घिरा हुआ है, इसलिए अहले अरब इसे जज़ीरतुल अरब के नाम से पुकारते हैं। रकबा तकरीबन 12 लाख मुरब्बा मील है, जो मुख्तलिफ़ सूबों और हिस्सों में तकसीम है। शुमाल में पहाड़ी इलाके के नीचे हजाज़ का मशहूर सूबा है, जिसमें दुनियाए इस्लाम के मुक़द्दस तरीन शहर मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा वाक़या हैं। जनूब मगरिब में यमन के नशेबी इलाके को तामा कहते हैं। यमन के मशरिक़ की तरफ हज़र मौत का सूबा है। इसके साथ मिला हुआ सूबा अमान है। हजाज़ के मशरक़ी हदूद से लेकर खलीज फ़ारिस तक नजद का सेहरा फैला हुआ है। हर सूबे की तबी खसूसियात एक दूसरे से अलग है। अरब की वजह तस्मिया के बारे में 2 राय हैं। एक राय के मुताबिक अरब के लफ्ज़ मायने फ़साद और ज़बान आवरी के हैं। अरबी लोग फ़साद और बलागत के एतबार से दीगर अक़वाम को अपना हम पाया नहीं समझते थे, इसलिए वो अपने आप को फ़सीहुल बयान और बाकी दुनिया को अजम यानी गूंगे कहते थे। दूसरी राय के मुताबिक लफ्ज़ अरब अरबा से निकला हुआ है, जिसके मायने सेहरा और रेगिस्तान के हैं। चूँकि इस मुल्क का बेशतर हिस्सा दश्त व सेहरा पर मुश्तमिल है, इसलिए सारे मुल्क को अरब कहने लगे। अरब की आबो हवा गर्म और खुश्क है। बारिश बहुत कम होती है और वो भी साहिली इलाकों में, बिलखसूस जनूब और जनूब मगरिब में। इसी वजह से वहाँ आबादी ज़्यादा है। मशरक़ी साहिल के बाज़ इलाके खसूसन अमान का इलाका भी मुकाबलतन सरसब्ज़ और ज़रख़ेज़ है, लेकिन बारिश की आम कमी की वजह से मुल्क भर में कोई बड़ा दरिया नहीं। अलबत्ता नदी नाले बकसरत हैं, जो सिर्फ बरसात के दिनों में बहते हैं। गर्म लू चलने के बायस दिन को सख्त गर्मी हो जाती है, लेकिन रात मुकाबलतन ठंडी होती है। पहाड़ी इलाकों में कई कई सेहत अफजा मकामात भी पाए जाते हैं। मुल्क की आबादी 2 हिस्सों में तकसीम है, हज़री और बदवी। हज़री वो लोग हैं जो शहरों, कस्बात और देहात में ज़िंदगी बसर करते हैं। ये आबादियाँ बिलअमूम निखलस्तानों के करीब वाक़या हैं, क्योंकि यहाँ ज़राअत के लिए थोड़ा बहुत पानी मिल सकता है। हज़रियों की गुज़र औक़ात ज़्यादातर खेती बाड़ी, तिजारत और दस्तकारी पर है। मौजूदा सदी में मशरक़ी इलाकों में तेल के ज़ख़ीरे दस्तयाब होने से इस हिस्से की ज़िंदगी में एक गैर मामूली इनकलाब आ गया है। बदवी इन खाना बदोश कबाइल को कहा जाता है, जो सहराओं और रेगिस्तानों में रहते और ऊँट, घोड़े और भेड़ बकरियाँ पाल कर गुजारा करते हैं। ये लोग रहने के लिए कोई मुस्तकिल मकान नहीं बनाते, बल्कि खेमों में रहते हैं और हस्ब ज़रूरत पानी और चारे की तलाश में अपनी रिहाइशगाह तब्दील करते रहते हैं। हज़रियों के मुकाबले में बदवी ज़्यादा जफाकश, जंगजू और आज़ादी पसंद होते हैं। दोस्तों, अब अरब की सियासी हालत पर नज़र डालते हैं। 570 यानी ज़हूर कुद्सी के वक्त अरब में कोई मरकज़ी हुकूमत ना थी। सारा मुल्क मुख्तलिफ़ हिस्सों में बटा हुआ था, जहाँ कबायली सरदार और कई खुद मुख्तियार बादशाह हुक्मरान थे। ताजदारों में यमन, हिरा इराक़ और सरहद शाम के फरमा रवां बहुत मशहूर थे। कबीलों के सरदार या शेख अक्सर किसी बादशाह के ताबे होते थे, लेकिन अपनी अंदरूनी आज़ादी और हुर्रियत के जज्बे को हर हालत में बरकरार रखते। यही इनकी इज्तिमाई ज़िंदगी की रूह थी। हर कबीले का सरदार अहले कबीले में से होता। मूरी असूल के मुताबिक वही शख्स इस मनसब का अहल हो सकता था जिसके हामी सबसे ज़्यादा हों और अहले अरब की फ़ितरी खसूसियात यानी शुजाअत, इल्म, मेहमान नवाजी और फ़याज़ी वगैरह में भी मुमताज़ हो। बाज़ कवी कबीले कमज़ोर कबीलों को ज़ेर करके इनसे खराज वसूल करते थे। सूबा हजाज़ और इसके अमारत को ख़ास अहमियत हासिल थी, क्योंकि इस सूबे में मक्का मुअज़्ज़मा का मुक़द्दस शहर आबाद है। इस शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा बनाया था, जो अहले अरब का दीनी मरकज़ था, और लोग दूर दराज इलाकों से वहाँ हज करने को आते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम इसके पहले पासबान थे। ये तौलियत इनकी औलाद में से मुंतकिल होती रही और होते होते ख़ानदान कुरैश में आई, जो आले इस्माइल ही की शाख था। इस ख़ानदान में कसा बिन कलाब बहुत मुमताज़ और मशहूर हुआ है। इसने बहुत से कबीलों को मुत्तहिद करके अपनी ताकत बढ़ाई और खाना काबा की तौलियत के अलावा मक्का की पूरी रियासत पर भी अपना तसल्लुत जमा लिया। आगे चलकर इसी की नस्ल में से हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए।
एले अरब दो बड़ी नस्लों से ताल्लुक़ रखते थे, 1 कतान और नंबर 2 अदनान। कतान यानी कतूरा दरअसल यमन के रहने वाले थे। ज़माना कदीम में इनका एक बादशाह सुर्ख लिबास पहनने के बायस हुमैर के लक़ब से मशहूर था। इस निस्बत से ये लोग भी हुमैरी कहलाने लगे। अक्सर मौरखीन इन्हें अभी तक यमनी ही लिखते हैं। दूसरी सदी ईस्वी में इनकी एक शाख जो बनी ख़ज़ा कहलाती थी, मक्का के गिरदोनवाह में जाकर आबाद हो गई। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व शहादत के वक्त ये कबीला सवाद मक्का में ही सकून पजीर था। उमेरियों की एक दूसरी शाख मदीना चली गई और औज़ व खजरज के 2 मशहूर कबीलों में बट गई। एक तीसरी शाख इराक़ और शाम के इलाकों में जा पहुँची। इसके भी 2 हिस्से हो गए और वो बनी अदनान और बनी कल्ब कहलाए। अदनान ये लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के नस्ल में से थे, मगर बाद में अपने एक मुमताज़ सरदार मज़र के नाम पर मज़री कहलाने लगे। इनकी मुख्तलिफ़ शाखें बनी केस, बनी बकर, बनी तगलब, बनी तमीम और बनी कुरैश सारे सूबा हजाज में फैली हुई थी। खाना काबा के मुतवल्ली होने के बायस कबीला कुरैश को सबसे अफजल समझा जाता था। दोस्तों, अब अरब की मजहबी हालत को देखते हैं। सरज़मीन अरब पर अल्लाह का पहला घर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का मुअज़्ज़मा में बनाया था, जिसे खाना काबा के नाम से याद किया जाता है। ये एले अरब का दीनी मरकज़ था। हज़ारा लोग हर साल यहाँ हज और तवाफ़ के लिए आते। काबे की अज़मत का अंदाज़ा इससे हो सकता है दोस्तों, जैसे कि हमने हिस्ट्री ऑफ इस्लाम के चैप्टर 1 में इसाबुल फ़ील के वाक़ये को डिस्कस किया था कि मुल्क यमन में सना के ईसाई हुक्मरान अबरा ने काबा के मुकाबले में एक गिरजा तामीर कराया और कोशिश की कि लोग काबा को छोड़कर वहां हर साल ज़ियारत को आया करें, क्योंकि ऐसे इज्तिमाओं में माली फ़ायदा भी होता था। जब इस मकसद में कामयाब ना हुआ तो गुस्से के मारे एक बहुत बड़ा लश्कर और बेशुमार हाथियों को लेकर मक्का पर चढ़ाई कर दी ताकि खाना काबा को निस्तो नाबूद कर दे और लोग मजबूर होकर सना का गिरजे की ज़ियारत को आया करें। लेकिन अल्लाह ताला ने अबाबीलों का लश्कर भेजकर इसकी तमाम फ़ौज और हाथियों को तबाह कर दिया। इस वाक़ये का जिक्र कुरान मजीद की सूरह फ़ील में है। ज़हूर कुदसी के वक्त अगरचा खाना काबा अरब के दीनी मरकज़ था, लेकिन एले अरब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैगाम तौहीद को भूल चुके थे। शिरक व बुत परस्ती यहाँ तक बढ़ गई थी कि खाना काबा भी बुतों से भरा पड़ा था, जिनमें लात, मन्नात, खुज़ा और हब्बल के नाम ख़ास तौर पर मशहूर हैं। कई रवायात के मुताबिक अल्लाह यानी अला भी एक बहुत बड़े बुत का नाम था जो बाकी तमाम बुतों पर हावी था। बाज़ इसे खालिक और तमाम ताकतों से बालातर गर्दानते। ऐसे लोग एक तरह से खुदा के तो कायल थे, लेकिन क़यामत, जज़ा, सज़ा और नबूवत के मुनकर थे। कई लोग ऐसे भी थे जो बुतों को खुदा तो नहीं बल्कि खुदा तक पहुँचने का ज़रिया जानते थे, और कई सिरे से खुदा को मानते ही नहीं थे। बाज़ चाँद, सूरज और दीगर अजराम फ़ल्की को पूजा करते थे। ओहाम परस्ती भी आम थी। कई एक मूज़ी अरवा जो जिन कहलाते, इनसे भी बाज़ लोग खौफज़दा रहते और इन्हें हर तकलीफ़ और बदकिस्मती का मौजब समझ कर इनसे निजात हासिल करने के लिए काहिनों वगैरह से तावीज़ वगैरह हासिल करते। इसके अलावा नसरानियत, यहूदियत और मजूसियत के पैरों भी मौजूद थे। ईसाई ज़्यादातर निजरान, हिरा, गसान, बनी ते और बनी तुगलब के इलाकों में मिलते थे। इब्तदा में शाम यहूदियों का बहुत बड़ा मरकज़ था, मगर वहाँ पर ईसाइयों का ज़ोर हो जाने के बायस वो नकल मकानी करके मदीना, सना और खैबर के इलाकों में आबाद हो गए थे। बनी तमीम का सारा कबीला मजूसी था। सिर्फ़ एक फ़र्द वाहिद ज़ैद बिन उमरू दीन इब्राहीम के पैरों थे और खुदा को एक मानते थे। गो अरब में हर किस्म के दीन मौजूद थे, जिनमें नसरानियत और यहूदियत जैसे अलहामी मज़ाहिब भी शामिल थे, मगर इनकी असली सूरत कुछ इस तरह मसख़ हो चुकी थी कि कुफ्र व शिरक और दीन में इम्तियाज़ करना मुश्किल हो गया था। तौहीद जो हर मज़हब हक़ का बुनियादी असूल है, इसका कहीं नामो निशान ना था। ईसाइयत तस्लीयत के झगड़ों में फंस कर रह गई थी। यहूदियत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बताए हुए रास्ते से भटक कर ओहाम परस्ती के गोरख धंधों में मुब्तला थी और सूदखोरी को शार बना रखा था। ईरानी यज़दान और अहरमन के कायल थे। हिंदुस्तान सरासर बुत परस्ती और कुफर का गवारा बन चुका था। इखलाकी पस्ती के लिहाज से इन ममालिक के बाशिंदे अरबों से भी गए गुजरे थे। गरज अरब क्या, सारी दुनिया जलालत गुमराही में गर्क थी। खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर को एले ज़मीन की इस पस्ती और ज़बो हाली पर रहम आया और उसने इनकी रहनुमाई के लिए अपने एक बरगज़ीदा बंदे को भेजा। रश्द व हिदायत का ये आफ्ताब मुल्क अरब के शहर मक्का में तुलू हुआ और इसकी रोशनी ने तमाम रोए ज़मीन को मुनव्वर कर दिया। दोस्तों, जैसे कि हम पीछे पढ़ आए हैं कि आले इस्माइल की एक शाख कुरैश मक्का थे। 398 ईस्वी के करीब इस ख़ानदान में एक जलीलुल क़दर और तारीख़ी शख्स कसा पैदा हुआ, जिसने कुरैश की अज़मत की बुनियाद रखी।
اس کی 5ویں پشت میں ہمارے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے۔ دوستوں اگر شجرے پر نظر ڈالیں تو قصہ کے بیٹے عبد المناف تھے۔ عبد المناف کے بیٹے کا نام ہاشم تھا۔ ہاشم کے بیٹے عبد المطلب تھے اور عبد المطلب رضی اللہ عنہ کے 5 بیٹے تھے: حمزہ، ابو طالب، عبداللہ، عباس اور ابو لہب۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے۔ دوستوں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ قریش کے قبیلے بنی زہرہ کے سردار کی بیٹی تھی۔ والد مکرم حضرت عبداللہ تجارت کر کے روزی کماتے تھے۔ شادی سے چند ماہ بعد ایک تجارتی سفر سے واپس آ رہے تھے کہ مدینہ منورہ میں انتقال ہو گیا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ مکہ تشریف لے آئیں جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ آپ کے دادا حضرت عبد المطلب رضی اللہ عنہ نے آپ کو خانہ کعبہ میں لے جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام رکھا، جو عرب والوں کے درمیان بہت عجیب تھا۔ اس کے معنی ہے تعریف کیا گیا۔ دادا کی نیت بھی یہی تھی کہ ان کے پوتے کی تعریف ساری دنیا میں ہو۔ دوستوں تاریخ ولادت کے متعلق مورخوں میں اختلاف ہے۔ یورپ کے ایک مشہور مورخ برسیول نامی نے 20 اگست 570 عیسوی لکھتے ہیں، لیکن علامہ شبلی مصر کے مشہور حید دان محمود پاشا فلکی کی تحقیقات کے بنا پر صحیح تاریخ 20 اپریل 571 تحریر فرماتے ہیں اور دور حاضرہ کے مورخین اس سے متفق ہیں۔ عرب میں اس وقت دستور تھا کہ پیدائش کے بعد شرفا اپنے بچوں کو کسی دیہاتی دایا کے حوالے کر دیتے جو انہیں لے کر گاؤں میں چلی جاتی۔ اس طرح کھلی ہوا میں تندرست رہنے کے علاوہ بچوں میں اہل عرب کی حقیقی خصوصیات بھی پیدا ہو جاتی اور وہ خالص عربی زبان بھی سیکھ جاتے۔ چنانچہ ولادت کے 6 ماہ بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ بنی سعد کی ایک خاتون حلیمہ کے سپرد ہوئے۔ بنی سعد اپنی فساد میں مشہور تھے اور اکثر روایات کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس امر پر ہمیشہ مسرت اور اطمینان کا اظہار کرتے کہ ان کی زبان بنی سعد کی زبان ہے۔ تقریباً 6 سال تک حلیمہ سیدہ نے آپ کی پرورش کی۔ دوستوں 6 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ آپ کو لیٹا کر سینہ چاک کر دیا، پھر آپ کا دل نکالا اور اس میں سے ایک لوتھڑا نکال کر فرمایا، یہ تم سے شیطان کا حصہ ہے۔ پھر دل کو سونے کے تشت میں زمزم کے پانی سے دھویا اور واپس سینہ مبارک میں رکھ دیا۔ ادھر بچے دوڑ کر حلیمہ سیدہ کے پاس آئے اور کہنے لگے، محمد کو قتل کر دیا۔ وہ لوگ فوراً آپ کے پاس پہنچے، دیکھا کہ رنگ اترا ہوا ہے۔ سیدنا انس کا بیان ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر سلائی کا نشان میں اکثر دیکھا کرتا تھا۔ اس واقعے کے بعد آپ کو مکہ پہنچا دیا گیا اور آپ نے اپنی ماں کے سائے محبت میں اپنے خاندان کے اندر 2 برس گزارے۔ دوستوں حضرت عبداللہ کے انتقال کے بعد حضرت آمنہ ہر سال ان کی قبر کی زیارت کو مدینہ تشریف لے جایا کرتی تھی۔ 6 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمراہ تشریف لے گئے۔ واپسی پر آپ بیمار ہو گئیں اور ابا کے مقام پر انتقال فرمایا۔ والد ماجد تو پیدائش سے پہلے ہی چل بسے تھے۔ 6 سال کی عمر میں والدہ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ دوستوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کو شروع ہی سے آپ کے ساتھ بہت محبت تھی۔ ماں کے انتقال کے بعد انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سرپرستی میں لے لیا اور نہایت شفقت سے پرورش کرنے لگے، لیکن 2 سال بعد وہ بھی رحلت فرما گئے اور انتقال سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حقیقی چچا ابو طالب کے حوالے کر گئے۔ چچا نے یتیم بھتیجے کی پرورش باپ کی طرح کی، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز رکھا۔ آپ کی عمر 12 سال کی تھی کہ ابو طالب کو تجارت کے سلسلے میں شام کا سفر پیش آیا۔ جدائی کے خیال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس لیے ابو طالب آپ کو بھی ہمراہ لے گئے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ جب یہ قافلہ بصرہ پہنچا تو عیسائیوں کے ایک راہب بحیرہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبی آخرالزماں ہونے کی پیشن گوئی کی۔ شام کے سفر کے دوران میں آپ نے عیسائیوں اور یہودیوں کی عادات و رسوم کو اچھی طرح سے مطالعہ فرمایا اور ان کے مشہور مقامات اور تاریخی کھنڈرات دیکھے۔ 15 برس کی عمر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ میں حصہ لیا جسے حرب فجار کہتے ہیں، اس لیے کہ یہ لڑائی ایام الحرام میں ہوئی تھی جن میں لڑنا منع ہے۔ دوستوں ایام الحرام کا مطلب وہ مہینے جن میں لڑائی منع تھی، جن میں محرم، رمضان، ذی الحج وغیرہ شامل ہیں۔ قریش اور بنی قیس کا آپس میں مقابلہ تھا اور اگرچہ قریش سچائی پر تھے، تاہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کشت و خون میں حصہ نہیں لیا۔ آپ صرف دشمن کے پھینکے ہوئے تیر اٹھا کر اپنے چچاؤں کو دیتے تھے۔ لڑائی کا خاتمہ بالآخر صلح پر ہوا۔
دوستوں اس جنگ کے کچھ عرصے بعد قریش کے سب قبیلوں نے آپس میں عہد کیا کہ ملک میں ہر طرح سے امن قائم کرنے کی کوشش کریں گے اور مکہ میں آئے ہوئے مسافروں، غریبوں اور مظلوموں کی مدد کریں گے، خواہ وہ کسی قبیلے کے ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس معاہدے میں شرکت کی اور آپ کو اس پر اتنا ناز تھا کہ زمانہ رسالت میں بھی فرمایا کرتے تھے کہ اس معاہدے کے مقابلے میں اگر مجھ کو سرخ رنگ کے اونٹ بھی دیے جاتے تو میں نہ لیتا، اور آج بھی ایسے معاہدے کے لیے کوئی بلائے تو میں حاضر ہوں۔ اس معاہدے کا نام حلف الفضول رکھا گیا، اس لیے کہ ایک دفعہ پہلے بھی بنی جرم کے 3 سرداروں نے ایسی تحریک کی تھی۔ ان تینوں کے نام میں لفظ فضل مشترکہ تھا اور ان کے نام فضل بن فضالہ، فضل بن وداحہ اور فضل بن حارثہ تھا۔ حلف الفضول کے نام سے ان کی یاد بھی تازہ ہو گئی۔ دوستوں خلق خدا سے انس ہمدردی اور شفقت شروع ہی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ شرک اور جاہلیت کی رسموں سے سخت نفرت تھی، شراب کبھی نہ پیتے، جھوٹ بولنا کسی حالت میں بھی گوارا نہ تھا۔ آپ کی سچائی اور امانت داری بچپن ہی میں اتنی شہرت پا گئی تھی کہ لوگ اپنی امانتیں لا کر آپ کے پاس رکھتے اور آپ کو امین کے لقب سے پکارتے۔ دوستو جوان ہونے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی معاش کے لیے تجارت کا پاک اور آبائی شغل اختیار کیا اور اس سلسلے میں شام، بصرہ اور یمن کے متعدد سفر کیے۔ ہمیشہ معاملے کی صفائی اور ایمانداری کو مد نظر رکھتے اور عہد پر قائم رہتے۔ دوستوں آپ کی دیانتداری کی شہرت سن کر خاندان قریش کی ایک باعزت اور دولت مند بیوہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے، جن کا کاروبار بہت وسیع تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کا تجارتی مال ملک شام لے جا کر فروخت کر آئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منظور فرما لیا اور اس قدر محنت اور دیانتداری سے کام کیا کہ بہت زیادہ نفع ہوا۔ واپسی پر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے غلام میسرہ نے، جو سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھا، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف جو اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے بیان کیے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے پہلے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت تعریف سنی تھی، اب میسرہ کے بیان سے اس کی تصدیق ہو گئی۔ ان کو کسی ایسے شریک زندگی کی ضرورت تھی جو مخلص اور امین ہونے کے علاوہ کاروبار میں بھی مدد دے سکے، اس لیے اپنی لونڈی کو بیچ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی درخواست کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا۔ آپ کے چچا ابو طالب نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے چاچا سے مل کر مناسب انتظام کے ساتھ شادی کروا دی۔ نکاح کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی عمر 40 برس۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد سوائے ایک بیٹے کے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ہوئی۔ دوستوں شادی کے بعد آپ تجارت کر کے بڑے اطمینان سے زندگی گزارتے رہے۔ 35 سال کی عمر میں آپ کے حسن تدبیر سے عرب میں ایک جنگ ہوتے ہوتے رک گئی۔ واقعہ مختصراً یہ ہے کہ خانہ کعبہ کی دیواروں کو سیلاب کی وجہ سے نقصان پہنچ چکا تھا، اس لیے قریش نے بہت سی عمارت گرا کر از سر نو تعمیر کروائی۔ جب حجر اسود لگانے کا وقت آیا تو قبائل میں جھگڑا ہو گیا۔ دوستوں حجر اسود جنت سے آیا ہوا ایک پتھر تھا۔ ہر قبیلے کی یہ خواہش تھی کہ اس متبرک پتھر کو رکھنے کی سعادت اسے نصیب ہو۔ آخر یہ طے پایا کہ جو شخص اگلے دن سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہو، اس کا فیصلہ سب کے لیے قابل قبول ہوگا۔ اتفاق سے اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تشریف لائے۔ آپ نے چادر بچھا کر اپنے دست مبارک سے حجر اسود اس پر رکھ دیا اور حکم دیا کہ ہر قبیلے کا سردار چادر پکڑ کر اٹھائے۔ اس فیصلے سے سب خوش ہو گئے اور لڑائی رک گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کو خانہ کعبہ میں نصب کر دیا۔ دوستوں آج کا ہمارا چیپٹر یہیں تک تھا۔ اب ہسٹری آف اسلام کے چیپٹر 3 میں ہم اس سے آگے کی ہسٹری کو کور کریں گے۔ دوستوں آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہے تو کائنڈلی ہمارا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اب ملاقات ہوگی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔